इमरान खान की जान को खतरा है। बानी पीटीआई इमरान खान को कसूरवार करार दे दिया गया है और उनकी जमानतें खारिज कर दी गई है। बुशरा बीबी का सियासी किरदार नहीं है, वो खुद डी चौक आई थी। हिम्मत है तो गवर्नर राज लगाओ, देखते हैं कि सूबे में कैसे रहोगे। मजीद अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वॉइस ऑफ नेशन के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान फरहीन अमजद। सबसे पहले आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहती हूँ। पिछले घंटों में डेवलप होने वाली कुछ इंपॉर्टेंट ख़बरें आज के इस व्लॉग में आपको तफसील से बताऊंगी। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान के हवाले से। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त हमारे मुल्क में सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान और सियासत के हवाले से बात की जा रही है, तो फिर हमने सोचा कि हम भी आपको इमरान खान के हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट बताएं। तो इमरान रियाज खान जो कि एक सीनियर सहाफ़ी हैं और इस वक्त वो अपना एक यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, तो उन्होंने अपने हालिया व्लॉग में ये इंकशाफ किया है कि इमरान खान की जान को ख़तरा है। जी हाँ नाज़रीन, उन्होंने इसके अलावा नाज़रीन इमरान खान के हवाले से ये भी ख़बरें सामने आ रही हैं कि 9 मई के मुकदमात में बानी पीटीआई को कसूरवार करार दे दिया गया है और उनकी ज़मानतें खारिज कर दी गई है। इस हवाले से भी तफसीलात बताऊंगी। नाज़रीन, बुशरा बीबी इस वक्त सियासत में काफ़ी एक्टिव नज़र आ रही हैं। वो एहतजाज में जा रही हैं, वहाँ पर खिताब कर रही हैं और मुख्तलिफ मीटिंग्स को अटेंड कर रही हैं और उनके मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं। तो इसी हवाले से बैरिस्टर गौहर ने एक बयान दिया है कि बुशरा बीबी का सियासी किरदार नहीं, वो डी चौक एहतजाज के लिए आई थी। इस हवाले से भी तफसीलात बताऊंगी। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ बुशरा बीबी की तर्जुमान मिशाल यूसुफजई का एक बयान सामने आया था। उन्होंने बताया था कि बुशरा बीबी डी चौक कैसे पहुंची थी। उन्होंने इस हवाले से एक टीवी चैनल पर खुलकर बात की थी। आए आपको तफसीलात बताते हैं। गुज़िश्ता रोज़ मिशाल यूसुफजई का वीडियो बयान सामने आया था बुशरा बीबी के हवाले से। अब अली अमीन गेंडापुर ने उनको ओहदे से बरतरफ कर दिया है। इस हवाले से तफसीलात बताऊंगी कि आया उनको बरतरफ क्यों किया गया है। नाज़रीन, रात के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना में खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के नफाज के ऊपर मशावरत की गई थी। जी हाँ नाज़रीन, यह मशावरत हुई थी कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज नाफिज किया जाएगा। तो इसी हवाले से खैबर पख्तूनख्वा के जो गवर्नर है अली अमीन गेंडापुर, उनका स्टेटमेंट सामने आया है। उन्होंने कहा कि हिम्मत है तो गवर्नर राज लगाओ, देखते हैं सूबे में कैसे रहोगे फिर। इस हवाले से भी तफसीलात बताऊंगी। इसके अलावा नाज़रीन, केपी में गवर्नर राज के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान ने भी अपना मौक़िफ़ दिया है, वो भी आपको बताऊंगी। इसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर इस्लामाबाद जाने का फैसला कर लिया है। इस हवाले से भी तफसीलात इस रिपोर्ट में बताऊंगी। नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इमरान रियाज खान जो कि सीनियर सहाफ़ी है और इस वक्त वो अपना एक यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, तो उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल की जो हालिया वीडियो है उसमें यह ख़दशा ज़ाहिर किया है कि इमरान खान की जान को ख़तरा है। इसके अलावा भी उन्होंने काफ़ी चीज़ों के ऊपर बात की है। तो आए आपको पहले वीडियो दिखाते हैं, फिर तफसील से बात करते हैं। इमरान खान साहब के बारे में मैंने पिछले वीलॉग में आपसे कहा था कुछ खदशात हैं जिनका मैं इजहार करूंगा, मैं आपको बताऊंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने रब्ता किया है और कुछ ऐसे लोग हैं जो सिस्टम के अंदर उठते बैठते हैं। उन्होंने कहा कि जी 2 चीज़ों का खदशा है। अच्छा, इसको कंफर्म नहीं किया जा सकता खबर को, लेकिन हालात वाक़यात ये बता रहे हैं कि ये सिस्टम कुछ भी कर सकता है। वजह यह है कि अगर स्ट्रेट बुलेट चलाई जा सकती है, डायरेक्ट गोली मारी जा सकती है, तो कुछ भी किया जा सकता है। इमरान खान साहब के हवाले से जो 2 शुबहात हैं, नंबर 1, उनसे मुलाकात नहीं करने दी जा रही। कुछ लोगों का ये मानना है कि इमरान खान साहब को जेल से कहीं गायब किया गया है या इमरान खान साहब को किसी मखसूस हिस्से में ले जाया गया है और वहाँ पे उनके ऊपर सख्ती की जा रही है या उनको परेशान किया जा रहा है। एक तो नैरेटिव ये है और लोग ये कह रहे हैं कि अब कोई अनाउंसमेंट शायद ऐसी आ सकती है कि इमरान खान साहब का ट्रायल कहीं पे मिलिट्री ट्रायल होगा या कोई और चीज़ होगी। देखिए, इन चीज़ों को चैलेंज किया जा सकता था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, लेकिन अब आप चैलेंज कैसे करेंगे? वहाँ पे तो एक आईनी बेंच बन चुका है। तो जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक आईनी बेंच है और वो जो आईनी बेंच है वो हुकूमत की मंशा के मुताबिक है, यानी पीपल्स पार्टी ने, नून लीग ने और MQM ने मिलकर वो अपनी मर्जी के जजेस का बेंच बनाया है। वो चीफ जस्टिस भी अपना लाए हैं, उन्होंने बेंच भी अपनी मर्जी का बनाया है।
تو وہاں پہ کیسے ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کو انصاف ملے؟ اگر پاکستان تحریک انصاف پہ فرض کریں پابندی لگ جاتی ہے یا گورنر راج لگ جاتا ہے یا عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں بھیج دیا جاتا ہے، فوج کی کسٹڈی میں دے دیا جاتا ہے، تو ایسی صورت میں یہ معاملہ آئینی عدالت میں جائے گا۔ آئینی عدالت کو پوری طرح سے حکومت کے کنٹرول میں ہے، تو وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کسی قسم کا بھی ریلیف نہیں ملے گا۔ لیکن کیا حکومت یہ کر سکے گی؟ یہ ایک بڑا سوال ہے، کیونکہ عوام کی طاقت ابھی بھی عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے، اور بین الاقوامی سطح پہ تمام تنظیمیں جتنی بھی ہیں ہیومن رائٹس کی، یا جتنے بھی لوگ ہیومن رائٹس کے لیے بات کرتے ہیں، آزادی اظہار رائے کے لیے، رول آف لا کے لیے بات کرتے ہیں، جمہوریت کے لیے بات کرتے ہیں، وہ سارے اس وقت عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ دوسری ایک اور جو شبہ ہے جس کا اظہار کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے۔ کسی لیول کے اوپر یہ کہا گیا کہ ایک اسیسمنٹ کی گئی ہے کہ اگر عمران خان کو کچھ ہو جاتا ہے تو پاکستان میں کس نوعیت کا ری ایکشن ہوگا، یہ کسی کو اندازہ بھی نہیں ہے۔ یہ جنہوں نے بھی یہ اسیسمنٹ کی ہے، اگر کی ہے تو میں ان کو صرف اس پہ ایک بات بتا دوں کہ آپ کو، مجھے اور کسی کو بھی اندازہ نہیں ہے کہ پھر کیا ہوگا۔ عمران خان اس وقت کوئی 80% پاکستانیوں کے دل میں ہے، اور وہ سارے لوگ اس امید کے ساتھ جی رہے ہیں کہ ایک دن عمران خان باہر آئے گا اور عمران خان ان کی مستقبل کے لیے بہتری کرے گا۔ وہ سارے اس امید کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہم اگر ابھی آج باہر نہیں نکلتے تو کوئی نہ کوئی رستہ نکلے گا، عمران خان باہر آئے گا، کوئی نہ کوئی امید باقی ہے ان کے دماغ کے اندر۔ لیکن اگر عمران خان صاحب کو خدا نہ خواستہ جیل میں کچھ ہو جاتا ہے یا انہیں قتل کر دیا جاتا ہے تو 80% پاکستانیوں کی امید ٹوٹ جائے گی۔ پھر اس لیول کا ری ایکشن آئے گا کہ اس کا کوئی اندازہ بھی نہیں کر سکتا۔ اس ملک میں کیا ہوگا، کس طرح سے ہوگا، معاملات کس نوعیت کے ہوں گے، یہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، کوئی اندازہ بھی نہیں لگا سکتا۔ تو میرے خیال میں یہ بکواس ہے، اور ایسی کوئی چیز سوچنی بھی نہیں چاہیے، اور اس طرح کا کوئی ایڈونچر کرنا بھی نہیں چاہیے۔ لیکن اس طرح کے دو خدشات ہیں جن کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ ایک تو انہیں غائب کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کو، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں اسی لیے شاید ملاقات نہیں کروائی جا رہی، عمران خان صاحب کے وکلا جاتے ہیں، ملاقات نہیں کروائی جاتی، جو لوگ جاتے ہیں ملنے کے لیے نہیں ملوایا جا رہا۔ اور دوسرا یہ خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ عمران خان صاحب کی جان کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ کچھ خدشات ہیں جن کا اظہار عمران ریاض خان نے اپنے ویلاگ میں کیا تھا۔ اس کے علاوہ ناظرین 9 مئی کے مقدمات میں بانی پی ٹی آئی عمران خان کو قصوروار قرار دے دیا گیا ہے اور ان کی ضمانتیں خارج کر دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات بتاؤں گی اس رپورٹ میں۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 9 مئی کے 8 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کو قصوروار قرار دیتے ہوئے کہا ضمانتیں خارج کی جاتی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانتیں مسترد کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ ATC ایڈمن جج مظہر علی گل نے 6 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا کہ ضمان پارک میں تیاری کی گئی سازش پر گواہان کے بیانات ریکارڈ پر موجود ہیں۔ پروسیکیوشن کے پاس بانی پی ٹی آئی کی اشتعال انگیزی کی ہدایت کے ثبوت موجود ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی پر الزام ہے کہ انہوں نے ممکنہ گرفتاری پر ایک سازش تیار کی۔ الزام میں کہا گیا کہ سازش میں تھا کہ گرفتاری کی صورت میں دیگر قیادت ریاستی مشینری جام کر دے۔ عدالت کا کہنا تھا کہ عمران خان کے وکیل نے دلائل دیے کہ وقوع کے وقت بانی پی ٹی آئی گرفتار تھے۔ وکیل بانی پی ٹی آئی کی دلیل میں وزن نہیں کہ بانی پی ٹی آئی وقوع کے وقت گرفتار تھے۔ وکیل نے دلائل دیے کہ بانی پی ٹی آئی کے مختلف کیسز میں ضمانتیں بعد از گرفتاری ہو چکی ہیں، لیکن ہر کیس کا فیصلہ اس کیس کے اپنے میرٹس پر ہونا چاہیے۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ موجودہ کیس سازش یا اشتعال انگیزی پر اکسانے کا کوئی معمولی کیس نہیں ہے، پروسیکیوشن کا کیس ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے ملٹری تنصیبات پر حملوں کی ہدایت اور سازش تیار کی۔ پروسیکیوشن کے مطابق بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر پارٹی لیڈران اور کارکنان نے عمل کیا۔ عدالتی فیصلے میں مزید کہا گیا کہ انسداد دہشت گردی عدالت بانی پی ٹی آئی کو قصوروار قرار پاتی ہے اور ان کی ضمانتیں خارج کی جاتی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی معمولی آدمی نہیں ہے، ان کی ہدایت اور بیانات کی حامیوں کی نظر میں قدر ہے۔ پی ٹی آئی کی دیگر قیادت نے بانی پی ٹی آئی کے ہدایت کو مسترد کرنے کا سوچا تک نہیں۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ پولیس کے مطابق 11 مئی کو
पुलिस एहलकार पर तशद्दुद समेत ऐसे बहुत वाक़यात रौनमा हुए। पुलिस के मुताबिक मिलिट्री तनसीबात, सरकारी इदारों और पुलिस एहलकारों पर हमले किए गए। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त बुशरा बीबी भी सियासत में काफ़ी एक्टिव नज़र आती हैं। वो मुख्तलिफ मीटिंग्स को अटेंड करती हैं, उनके मुख्तलिफ बयानात सामने आते हैं। तो इसी तरह से अब बैरिस्टर गौहर का एक बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि बुशरा बीबी का सियासी किरदार नहीं है, वो खुद डी चौक आई थी। मजीद बताऊंगी इस रिपोर्ट में। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि बुशरा बीबी का सियासी किरदार नहीं, वो खुद डी चौक आई थी। ARY न्यूज़ के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि बुशरा बीबी का कोई सियासी किरदार नहीं है। उन्होंने खुद एहतजाज में शिरकत की, हामी भरी। उन्होंने कहा कि जिम्मेदारान बताएं कि हमारे एहतजाज के लिए सजाए मौत क्यों। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जिम्मेदार जमात है, किसी को तखरीबकार और कातिल लीग नहीं कहा। उन्होंने कहा कि आइंदा का लाहे अमल बानी पीटीआई से मशावरत के बाद दूंगा। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि धरने में किसी रहनुमा को कंटेनर पर पहुंचने का नहीं कहा। हमारे अरकान असम्बली बानी पीटीआई और नजरिए के साथ थे। उन्होंने कहा कि पीटीआई अलग और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत दो अलग चीज़ें हैं। पीटीआई को कमज़ोर करने की कोशिश करने वाले गलत खबरें फैला रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई ने मजीद कहा कि सलमान अकरम राजा का इस्तीफ़ा अभी मंजूर नहीं हुआ, बानी तक रसाई नहीं, इसीलिए इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ है। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ बुशरा बीबी की तर्जुमान मिशाल यूसुफजई का एक बयान सामने आया था। उन्होंने बताया था कि बुशरा बीबी डी चौक कैसे पहुंची थी। उन्होंने इस हवाले से एक टीवी चैनल पर खुलकर बात की थी। आए आपको तफसीलात बताते हैं। साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी की तर्जुमान मिशाल यूसुफजई ने उनके डी चौक जाने के फैसले के पीछे की हकीकत बयान कर दी। मिशाल यूसुफजई ने निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए वाज़ेह किया कि बुशरा बीबी की एहतजाज से वापस आने के बाद किसी से मुलाकात नहीं हुई। तर्जुमान ने बताया कि बुशरा बीबी से बगड़ के बाद राब्ता मुनक़ता हो गया था और 2 दिन बाद बात हुई। मैं उनके साथ संगजानी के मकाम पर मौजूद थी। उन्होंने बताया कि हमें पता चला कि बानी पीटीआई ने संगजानी के मकाम पर रुकने का कहा है, लेकिन बुशरा बीबी खुद शोहर से संगजानी पर धरने का सुनना चाहती थी। बुशरा बीबी को पीटीआई रहनुमाओं ने ही कहा था कि उन्हें डी चौक जाना है। उनको जब पता था कि डी चौक जाना है तो वो मकाम से कैसे पीछे हटती। साबिक खातून अव्वल को बानी ने अमानत दी थी, लिहाजा वो ख़यानत नहीं कर सकती थी। उनका मज़ीद कहना था कि बुशरा बीबी ने ही एहतजाज में हर जगह यही कहा था कि बानी का हुक्म है, डी चौक पहुंचना है। उनकी गाड़ी की विंड स्क्रीन पर केमिकल फेंका गया, जिसकी वजह से कुछ नज़र नहीं आ रहा था। बुशरा बीबी से कहा गया कि गाड़ी तब्दील करके धरने वाली जगह पर चलते हैं। उनको बताया गया कि वापस धरने में ले जाएंगे, लेकिन मंसरा ले गए। उनकी हमशीरा मरियम बट्टू अपनी बहन के साथ नहीं थी। मैं ग्राउंड पर मौजूद थी, इसलिए दुरुस्त कह रही हूँ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में रात गए वफाकी काबीना के हंगामी इजलास में खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के नफाज पर, जी हाँ नाज़रीन, रात गए ये मशावरत हुई कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज नाफिज किया जाएगा। इस हवाले से खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर अली अमीन गेंडापुर ने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि हिम्मत है तो गवर्नर राज लगाओ, देखते हैं कि सूबे में कैसे रहोगे। मजीद तफसीलात बताऊंगी इस रिपोर्ट में। अली अमीन गेंडापुर ने गवर्नर फैसल करीम कुंडी को चैलेंज किया है कि हिम्मत है तो गवर्नर राज लगाओ, देखते हैं कि सूबे में कैसे रहोगे। सूबाई असम्बली के इजलास में इजहार ख्याल करते हुए अली अमीन गेंडापुर ने कहा कि हुकूमत ने अपनी रवायात कायम करते हुए मुजाहिरीन पर जुल्म किया। 1977 में भुट्टो ने अनारकली में लोगों पर गोलियां बरसाई थी। अली अमीन गेंडापुर ने कहा कि पूरी कौम और दुनिया देख रही है कि एक लीडर जेल में बेगुनाह कैद है। जेल में कैद लीडर की कॉल पर अवाम फस्तायत के बावजूद निकली, मुल्क को इस जानिब लेकर जा रहे हैं जिससे पहले बड़ा नुकसान हुआ है। बानी पीटीआई की रिहाई और कानून की बालादस्ती का मकसद हासिल करके दम लेंगे। उन्होंने कहा कि हमें गवर्नर राज लगाने की धमकियां देते हैं, हम कुर्सियों वाले नहीं। गवर्नर राज लगाना है तो लगाओ, अगर तुम में हिम्मत है तो लगाओ गवर्नर राज, देखता हूं कि सूबे में कैसे रहोगे। मुझे
پتہ ہے کہ تم میں گورنر راج لگانے کی ہمت نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی ہمیں پرامن رہنے کا کہتے ہیں، اسلحہ ہمارے پاس بھی ہے، ایسا نہیں ہو کہ ہم اپنی جائیدادیں بیچ کر اسلحہ خرید لیں۔ ایک گولی کے جواب میں ہم بھی 10 گولیاں چلا سکتے ہیں۔ پنجاب پولیس سے تو کچے کے ڈاکو بھی کنٹرول نہیں ہوتے۔ پنجاب پولیس کے بہادر اہلکار جب پکڑے جاتے ہیں تو بانی کے نعرے لگاتے ہیں، کرسی نہیں، عزت اور غلامی نہیں، آزادی چاہیے۔ جب تک پوری قوم اس راستے نہیں چلے گی انقلاب نہیں آ سکتا۔ ہمیں انقلاب لانا ہوگا، اس سے پہلے سب کی باری آئے، اپنے حق کے لیے اٹھو۔ اگر پرامن رہنا کمزوری بنے تو بانی سے درخواست کروں گا کہ پرامن کا لفظ مت استعمال کرنا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں بانی پی ٹی آئی کی رہائی چاہیے، میرے اندر نہ غلامی ہے اور نہ ہی کرسی کا خوف، حکومت ہو یا نہ ہو، اپنے حق کے لیے لڑیں گے اور مریں گے بھی۔ ناظرین، اسی گورنر راج کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان کا بھی موقف سامنے آیا ہے، آئے آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ کے پی میں گورنر راج جمہوریت کی روح کے منافی ہے، اس کی حمایت نہیں کروں گا۔ رحیم یار خان میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے امیر جے یو آئی ایف مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ یہ ضرور کہوں گا کہ اس وقت خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں کوئی حکومت نہیں ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ دنوں اسلام آباد میں جو کچھ ہوا بہت برا ہوا، اس کی شدید مزاحمت کرتا ہوں۔ ساتھ ہی مولانا نے حکومت اور پی ٹی آئی کو اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کا مشورہ بھی دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ جلسہ یا احتجاج کرنا اپنی طرح سب کا حق سمجھتا ہوں، ڈی چوک پر جو ہوا غلط ہے، تاہم پی ٹی آئی بھی اپنے طرز عمل پر غور کرے۔ جے یو آئی سربراہ نے مزید کہا کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے حالات ٹھیک نہیں، لیکن گورنر راج اس مسئلے کا حل نہیں، تاہم آئین میں اس کی گنجائش موجود ہے۔ دھاندلی سے پاک دوبارہ الیکشن کرائے تاکہ حقیقی نمائندے میدان میں آئیں۔ واضح رہے کہ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت رات کے وفاقی کابینہ کے ہنگامی اجلاس میں خیبر پختونخوا میں گورنر راج کے نفاذ پر مشاورت کی گئی تھی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی سمیت کابینہ سے باہر جماعتوں کو بھی گورنر راج کے معاملے پر اعتماد میں لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ گورنر راج کی ابتدائی مدت 6 ماہ ہوگی، جس کا حتمی فیصلہ 1-2 روز میں ہوگا۔ ناظرین، بشریٰ بی بی کی ترجمان مشال یوسفزئی نے گزشتہ روز ایک بیان دیا تھا کہ بشریٰ بی بی ڈی چوک کیوں پہنچی تھی۔ اس کے بعد اب علی امین گینڈاپور نے آج مشال یوسفزئی کو عہدے سے برطرف کیا ہے۔ تو ناظرین، اس حوالے سے آج کی اس رپورٹ میں بتاؤں گی کہ انہیں عہدے سے کیوں برطرف کیا گیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گینڈاپور نے مشال یوسفزئی کو عہدے سے برطرف کر دیا ہے۔ ARY نیوز کے نمائندے کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گینڈاپور نے مشال یوسفزئی کو معاون خصوصی کی عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق مشال یوسفزئی کو عہدے سے ہٹانے کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ نمائندہ ARY نیوز کے مطابق ابھی فی الوقت ان کے عہدے سے ہٹائے جانے کی وجوہات سامنے نہیں آ سکی ہیں۔ اس سے قبل بھی ان کو اس عہدے سے برطرف کیا گیا تھا، لیکن دوبارہ تعیناتی کر دی گئی تھی۔ جاری ہونے والے نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ مشال یوسفزئی کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گینڈاپور کی ہدایت کے مطابق ہٹایا گیا ہے، جس کی کاپی وزیر اعلیٰ اور سیکریٹری کو بھی ارسال کر دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز شام ایک نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے سابق خاتون اول بشریٰ بی بی کی ترجمان اور وزیر اعلیٰ KPK کی سابق معاون خصوصی مشال یوسفزئی نے PTI کے دھرنے سے متعلق کچھ اہم انکشافات کیے تھے۔ مشال یوسفزئی کا اپنی گفتگو میں کہنا تھا کہ بشریٰ بی بی کی احتجاج سے واپس آنے کے بعد کسی سے ملاقات نہیں ہوئی۔ جائے وقوع پر بگڑ مچنے کے بعد ان سے میرا رابطہ منقطع ہو گیا تھا اور 2 دن بعد میری ان سے بات ہوئی۔ میں ان کے ساتھ سنگجانی کے مقام پر موجود تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ بشریٰ بی بی کو PTI رہنماؤں نے ہی کہا تھا کہ ڈی چوک جانا ہے۔ ان کو جب معلوم تھا کہ ڈی چوک جانا ہے تو وہ مقام سے کیسے پیچھے ہٹتی۔ سابق خاتون اول کو بانی نے امانت دی تھی، لہٰذا وہ خیانت نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف نے ایک بار پھر اسلام آباد جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید بتاؤں گی اس رپورٹ میں۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की पार्लिमानी पार्टी ने भरपूर तैयारी के साथ दोबारा इस्लामाबाद जाने का फैसला कर लिया। तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की पार्लिमानी पार्टी का इजलास वजीर आला हाउस में वजीर आला अली अमीन गेंडापुर की सदारत में मुनक्किद हुआ, जिसमें अरकान सूबाई और कौमी असम्बली ने शिरकत की। इजलास के दौरान वजीर आला पर एतमाद का इजहार किया गया। इजलास में इस्लामाबाद में PTI कारकुनान पर तशद्दुद और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तफसीली बहस हुई और इस्लामाबाद वाक़ये से मुतालिक अरकान असम्बली ने अपने तजावीज़ कमेटी के सामने रखे। PTI की पार्लिमानी कमेटी ने मरकज़ी क़यादत से नाराज़गी का इजहार करते हुए इस्तफसार किया कि जब D चौक में गोलियां चल रही थी तो मरकज़ी क़यादत कहां और क्यों गायब थी। अरकान असम्बली मरकज़ी क़यादत से नाराज़, मरकज़ी क़यादत D चौक में कहां और क्यों गायब थी। जी हाँ नाज़रीन, सबका यही सवाल है कि जब D चौक पर गोलियां चल रही थी तो PTI की जो सीनियर क़यादत है वो कहाँ गायब थी, या फिर किसी भी जो PTI के सीनियर रहनुमा थे उनको गोली क्यों नहीं लगी, उनको कोई भी जख्म क्यों नहीं आया, उनमें से किसी को भी गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया, सिर्फ और सिर्फ गरीब आवाम को क्यों गिरफ्तार किया गया, उनको क्यों नुकसान पहुंचाया गया, उनको क्यों तकलीफ दी गई, ये हम सब का सवाल है PTI से। तो नाज़रीन, ये थी आज की अब तक की कुछ अहम खबरें। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहे वॉइस ऑफ नेशन। अगर हमारी वीडियोज़ आपको अच्छी लगती है तो हमारी वीडियोज़ को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है। इसी के साथ मुझे इजाज़त है, अल्लाह हाफ़िज़। वॉइस ऑफ नेशन की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें।